बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टीवी टुडे और मैं हूं असद सुबहानी। बुलेटिन के आगाज में सबसे पहले बात करेंगे। नैब ने मुलजिम सलमान शहबाज को इंटरपोल के तवस्सुत से बरतानिया से वतन वापस लाने का फैसला कर लिया। सलमान शहबाज के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस का मुकदमा दर्ज है। सलमान शहबाज के खिलाफ मुअज़्ज़िज़ एहतसाब अदालत लाहौर ने नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। नैब ने नेशनल क्राइम एजेंसी बरतानिया से भी दरखास्त की है कि वो कानून के मुताबिक सलमान शहबाज को बरतानिया से मुल्क बदर करने के सिलसिले में हर मुमकिन मदद फराहम करे। नैब की कार्रवाइयां जारी हैं। अहम खबर से आपको अपडेट कर रहे हैं। नैब ने मुलजिम सलमान शहबाज को इंटरपोल के तवस्सुत से बरतानिया से वतन वापस लाने का फैसला कर लिया है। सलमान शहबाज के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस का मुकदमा दर्ज है। सलमान शहबाज के खिलाफ मुअज़्ज़िज़ एहतसाब अदालत लाहौर ने नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। इस पर बात करने के लिए लाहौर से हमारे साथ मौजूद हैं नुमाइंदा टीवी टुडे शुएब हाशमी। शुएब हाशमी, नैब की जानिब से वारंट गिरफ्तारी जारी किए गए हैं, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी असद, नैब ने शहबाज शरीफ के साहबजादे सलमान शहबाज को इंटरपोल के जरिए बरतानिया से वतन वापस लाने का फैसला जो है वो कर लिया है। इस हवाले से शरीफ खानदान के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग केस में मुकदमा जो है वो दर्ज है, जबकि उसमें जो मुजरिम है उन्हें सलमान शहबाज को मुजरिम करार दिया गया है। जबकि सलमान शहबाज के खिलाफ मुअज़्ज़ज़ एहतसाब अदालत ने नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जो है वो भी जारी कर दी है। इस हवाले से नैब ने नेशनल क्राइम एजेंसी बरतानिया से भी दरखास्त की है कि वो कानून के मुताबिक सलमान शहबाज को बरतानिया से मुल्क बदर करने के सिलसिले में हर मुमकिन जो है वो तावन करे। जी आपको बता जी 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 शुएब, ये बताइए कि जी जैसे आपने कहा कि इंटरपोल से दरखास्त की गई है कि कानून के मुताबिक कार्रवाई की जाए, तो क्या नैब की जानिब से दस्तावेजात भिजवाई गई हैं? जी बिल्कुल, नैब की जानिब से बाकायदा तौर पर एक दरखास्त जो है वो रिटर्न फॉर्म में इंटरपोल को भिजवा दी गई है और उसमें कहा गया है क्योंकि सलमान शहबाज जो है वो नैब को यहाँ मतलूब हैं और उनके खिलाफ मुकदमात दर्ज हैं अदालतों में, तो वो लाहौर जो यहाँ से मुकदमात की पैरवी करने की बजाय वो रूपोश हो चुके हैं और उन्होंने सुकूनत अख्तियार कर की है बरतानिया में। तो लिहाजा दरखास्त में ये भी लिखा गया है कि उन्हें मुल्क बदर किया जाए ताकि वो वहाँ से वापस आ सकें और इंटरपोल से रब्ता किया गया है कि उन्हें गिरफ्तार करने की इजाज़त दी जाए ठीक है, ताकि बहुत उन्हें शुक्रिया गिरफ्तार शुएब करके हाशमी, जो आप है। हमें तफसीलात से आगाह कर रहे थे। मुअज़्ज़ज़ अदालत ने नाकाबिल जमानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर दिए हैं। नैब ने नेशनल क्राइम एजेंसी बरतानिया से भी दरखास्त की है कि वो कानून के मुताबिक सलमान शहबाज को बरतानिया से मुल्क बदर करने के सिलसिले में हर मुमकिन मदद फराहम करे। बात करेंगे कोरोना वायरस के हवाले से। पाकिस्तान में कोरोना से मजीद 81 अमवात, तादाद 2632 हो गई। 6825 नए मरीज, तादाद 1,39,230 हो गई। पाकिस्तान में गुज़िश्ता 24 घंटों के दौरान कोरोना के रिकॉर्ड 6825 केसेस रिपोर्ट हुए, जिसके बाद मुल्क भर में मुतासरा अफराद की तादाद 1,39,230 हो गई। पाकिस्तान में कोरोना वायरस से मजीद 81 अफराद जान की बाजी हारे हैं, जिसके बाद अब तक जाँ बहक होने वालों की तादाद 2632 तक जा पहुंची है। नेशनल कमांड एंड ऑपरेशन सेंटर की जानिब से जारी किए गए अदाद-ओ-शुमार के मुताबिक मुल्क भर में कोरोना से मुतासरा 91,735 मरीज सेहतियाब हुए हैं। पाकिस्तान के सूबा पंजाब में कोरोना के सबसे ज्यादा मरीज हैं, जहां अब तक 52,601 केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं। सिंध में 51,518, खैबर पख्तूनख्वा में 17,450, बलोचिस्तान में 8,028, इस्लामाबाद में 7,934, आज़ाद कश्मीर में 604 और गिलगित बल्तिस्तान में 1,095 केसेस रिपोर्ट हुए हैं। कोरोना वायरस के बायस सबसे ज्यादा मौत पंजाब में हुई हैं, जहां 969 अफराद जान की बाजी हार चुके हैं। सिंध में 816, खैबर पख्तूनख्वा में 661, इस्लामाबाद में 75, गिलगित बल्तिस्तान में 16, बलूचिस्तान में 83 और आज़ाद कश्मीर में 12 अफराद कोरोना वायरस से जाँ बहक हो चुके हैं। दुनिया भर में कोरोना से 4,32,000 हलाकतें, मरीजों की तादाद 78,61,000 तक जा पहुंची। कोरोना वायरस से सेहतियाब होने वालों की तादाद 40 लाख से जायद हो गई है। दुनिया भर में कोरोना से मुतासरा 54,082 अफराद की हालत तशवीशनाक है, जबकि 32,94,090 अफराद की हालत तसल्ली बख्श है। अमरीका में कोरोना से जाँ बहक होने वालों की मजमूई तादाद 1,17,000 से बढ़ गई है। अमरीका में 21,42,000 से ज्यादा अफराद में कोरोना वायरस की तशखीस हुई है। ब्राजील अमरीका के बाद 8 लाख से ज्यादा कोरोना केसेस वाला दूसरा मुल्क बन गया।
जहां कोरोना से अमवात की तादाद 42,700 से जायद हो गई है, जबकि केसेस की तादाद 8,50,000 से तजावुज कर चुकी है। रूस में कोरोना से अमवात की तादाद 6,800 से तजावुज कर गई है। रूस में कोरोना से मुतासरा अफराद की तादाद 5,20,000 से बढ़ गई है। बरतानिया में कोरोना से अमवात की तादाद 41,600 से बढ़ गई है, जबकि 2,94,000 से ज्यादा अफराद कोरोना वायरस से मुतासिर हैं। बरतानिया में कोरोना टेस्ट एंड ट्रेस सिस्टम लागू कर दिया गया है और कोरोना मरीजों से मुलाकात करने वालों को आइसोलेट किया जा रहा है। इटली में कोरोना से हलाकों की तादाद 34,300 से तजावुज कर गई, जबकि 2,36,000 से ज्यादा अफराद मुतासिर हो चुके हैं। भारत में कोरोना से हलाक होने वाले अफराद की तादाद 9,100 से बढ़ गई है, जबकि मुतासरा अफराद की तादाद 3,21,000 से जायद हो गई है। खबरों का सिलसिला आगे बढ़ाते हैं। वफाकी वजीर रेलवे शेख रशीद अहमद को CMH मुंतकिल कर दिया गया। तर्जुमान के मुताबिक वफाकी वजीर की हालत बेहतर है। डॉक्टर्स के कहने पर अस्पताल मुंतकिल किया गया। इससे कबल कोरोना में मुब्तला होने के सबब उन्हें करंतना कर दिया गया था। वफाकी वजीर रेलवे शेख रशीद अहमद का मिलिट्री अस्पताल CMH में इलाज जारी है। उन्होंने कौम से दुआ की दरख्वास्त की है। वफाकी वजीर रेलवे शेख रशीद अहमद का कहना था कि डॉक्टर्स और नर्सिंग स्टाफ अपनी सलाहियतों के मुताबिक इलाज कर रहे हैं। पहले की निस्बत अब बेहतर महसूस कर रहा हूँ। आवाम से अपील करता हूँ कि वो कोरोना को संजीदा लें। मुकम्मल लॉकडाउन ना करने का फैसला, वजीर आजम ने मास्क लाजमी करार दे दिया। कहते हैं सख्ती करने का वक्त आ गया। अब वबा को फैलाव से रोकना है। जहां ज्यादा केसेस होंगे वहां लॉकडाउन भी सख्त होगा। अवाम ने एहतियात ना की तो मुश्किलात का सामना करेंगे। को देखना था कि उसका फैलाव किस तरफ जा रहा है, आगे हम क्या कदम उठा रहे हैं, गवर्नमेंट क्या कर रही है और आप अवाम से हमें क्या तवक्को है। तो पहले तो मैं ये वाजे कर दूं कि किस एक इम्प्रेशन था कि शायद हम फिर से लाहौर को लॉकडाउन कर दें, इसलिए कि बड़ी तेज़ी से वायरस फैल रही है। तो मैं ये सबके सामने पहले ये वाजे करना चाहता हूँ। देखिए, लॉकडाउन का मतलब कि सारी इकॉनमी बंद कर देना, रोकने के लिए उसका फैलाव वायरस का। मैं आपको मेरे शुरू से तासुरात इसके ऊपर पता है कि मैं ये हमेशा समझता था कि अगर हमारा मुल्क एक छोटा सा सिंगापुर जैसा मुल्क होता जिसकी कोई 50 लाख की आबादी होती, या ताइवान की तरह होता, या न्यूजीलैंड जो 30 लाख आबादी है, तो बड़ा आसान काम है कि उस मुल्क को लॉकडाउन करो। अमीर मुल्क हैं ये, इनकी 30-30, 50-50 हज़ार डॉलर पर कैपिटा इनकम है। आप इनको बंद कर दें, कोई ज़्यादा मसला नहीं है कि छोटी सी आबादी को बंद करके, और फिर घर भी बड़े बड़े हैं, सोशल डिस्टेंसिंग का भी कोई मसला नहीं है, अमीर मुल्क हैं, तो उनके लिए तो बड़ा आसान है कि आप लॉकडाउन करें, क्योंकि उससे फैलाव रुक जाता है। आहिस्ता आहिस्ता उसको वायरस को ख़त्म करें। लेकिन मैं पहले दिन से ये भी आपको कह रहा था कि हमारी तरह के मुल्क 22 करोड़ आवाम है, जिसमें से 25% गुर्बत की लकीर से नीचे हैं। हिंदुस्तान में जो हालात हैं, जो बांग्लादेश में, हमारे मुख्तलिफ हालात हैं। जब हम लॉकडाउन करते हैं तो जब इकोनॉमिक एक्टिविटी रुक जाती है, तो हमारे जैसे मुल्कों में, मैं जो बार बार रिपीट करता हूं कि जो निचला तबका है, जो दिहाड़ीदार है, जो बेचारे गरीब लोग हैं, सारा बोझ इनके ऊपर गिर जाता है। वज़ीर आज़म इमरान खान मंगल की शाम कराची पहुंचेंगे। कोरोना वायरस से मुताल्लिक इजलास की सदारत करेंगे। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह की मुलाकात शेड्यूल। वज़ीर आज़म बुध को लाड़काना जाएंगे, अस्पतालों का दौरा भी करेंगे। इमरान खान 2 रोज़ा दौरे पर मंगल को कराची पहुंचेंगे। कराची में वज़ीर आज़म मसरूफ तरीन दिन गुजारेंगे। ज़राए के मुताबिक वज़ीर आज़म गवर्नर और वज़ीर आला सिंध से अलहदा मुलाकातें करेंगे और कोरोना वायरस से मुताल्लिक इजलास की सदारत भी करेंगे, जिसमें वज़ीर आला सिंध, सूबाई वज़ीर सेहत, गवर्नर समेत दीगर शख्सियात की शिरकत का इम्कान है। इजलास में कोरोना वायरस की रोकथाम के हवाले से सिंध हुकूमत की जानिब से उठाए जाने वाले इक़दामात समेत दीगर अहम अमूर पर तबादला ख्याल किया जाएगा। ज़राए का कहना है कि वज़ीर आज़म कराची के ताजरों, सनतकारों के वफूद से मुलाकात करेंगे। तहरीक इंसाफ के सूबाई अरकान असम्बली और इत्तेहादी जमातों को क़यादतों से भी अलहदा मुलाकात करेंगे।
بعد ازاں وزیر اعظم عمران خان بدھ کی صبح لاڑکانہ کا دورہ کریں گے، جس کے دوران وہ لاڑکانہ میں وزیر اعظم احساس سینٹر کا دورہ بھی کریں گے۔ سرائے کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم عمران خان لاڑکانہ میں ہیلتھ کیئر سٹاف اور پارٹی کی صوبائی قیادت سے بھی ملاقات کریں گے۔ وزیر اعلیٰ پنجاب سے صوبائی وزیر ہائر ایجوکیشن کمیشن یاسر ہمایوں کی ملاقات۔ کوئن میری کالج کی جانب سے چیف منسٹر فنڈ کو کورونا کنٹرول کے لیے 7,89,000 روپے کا چیک دیا گیا۔ وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزار کا کہنا تھا کہ چیف منسٹر فنڈ برائے کورونا کنٹرول میں عطیہ کی جانے والی رقم کے امین ہیں۔ فنڈ کی رقم کو ایمانداری کے ساتھ حقداروں تک پہنچایا جائے گا۔ پاکستانی عوام نے ہمیشہ آزمائش میں متاثرہ بہن بھائیوں کی دل کھول کر مدد کی ہے۔ پاکستانی قوم نے ہر چیلنج کا بہادری سے مقابلہ کیا ہے۔ کرونا وبا کے باعث معاشی اور سماجی تبدیلیاں رونما ہو رہی ہیں۔ ہم سب کو بدلتے ہوئے ماحول کے مطابق طرز زندگی بدلنا ہوگا۔ عوام کی زندگیاں محفوظ بنانے کے لیے حکومتی ہدایات پر عمل کرنے میں ہی تحفظ ہے۔ پنجاب میں کورونا SOPs پر سختی سے عمل درآمد کرایا جائے گا۔ مشیر خزانہ عبدالحفیظ شیخ کا کہنا ہے کہ کورونا سے ملکی معیشت کو 3,000 ارب کا نقصان کا تخمینہ ہے۔ ٹیکس وصولی میں 700 ارب کی کمی کا سامنا رہا۔ بے روزگاری میں اضافہ ہوا۔ 10 قسم کے ود ہولڈنگ ٹیکس ختم کیے۔ 1,600 درآمدی اشیاء کے ٹیرف لائن پر ڈیوٹی صفر کر دی۔ پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس کرتے ہوئے مشیر خزانہ کا کہنا تھا کہ حکومت نے قرض واپسی کی مد میں 5,000 ارب خرچ کیے۔ ماضی میں لیے گئے قرضوں کے سود کی مد میں 2,700 ارب دینے پڑے۔ نے بڑے فیصلے کیے اور جو اکانومی تھی اس کو استحکام دیا، اور پھر کس طرح سے کرونا وائرس آئی اور اس کی وجہ سے ہمیں اور ہمارے ملک کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑا، اور اب ہم جو بجٹ دے رہے ہیں وہ کیسے اس کرونا وائرس کے اثرات سے بھی نپٹنے کے لیے ہے اور اپنے لوگوں کو ریلیف دینے کے لیے بھی ہے۔ پہلے 9 مہینے جو اس حکومت کے گزرے اس میں بہت بڑی کامیابیاں جو ہے ہم نے اکانومی میں کے فرنٹ پہ پائیں۔ پہلی چیز یہ تھی کہ 9 مہینے کے بعد ہمارا جو ایک بڑا ورثے میں ملا ہوا مسئلہ تھا کہ قرضوں کی جو تعداد تھی اس ملک پر، وہ تقریباً جب ہم آئے تو ڈیٹ اور لائبلٹیز کوئی 30,000 ارب سے زیادہ تھی، اور اس کی وجہ سے جو پہلے 2 سال گزرے اس میں پی ٹی آئی کی حکومت کو 5,000 ارب روپے قرضوں کی مد میں واپس کرنے پڑے۔ تو اس سال جو یہ گزرا ہے اس میں 2,700 ارب روپے واپس کیے گئے، اور جو بھی اس حکومت کی پرفارمنس کو جج کرنا چاہے اسے یہ بات پہلے سامنے رکھنی پڑے گی کہ 2,700 ارب روپے دیے گئے، جبکہ حکومت کا جو ٹوٹل ریسورس بجٹ ہے صوبوں کو دینے کے بعد وہ 2,000 بغیر ڈگری نہیں ملے گی۔ قرآن مجید کا نصاب اسلامیات کے مضمون کے علاوہ پڑھایا جائے گا۔ اہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ گورنر پنجاب کی جانب سے یہ احسن اقدام سامنے آیا ہے۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کا تاریخی اقدام، یونیورسٹیز میں ترجمے کے ساتھ قرآن پاک پڑھانا لازمی قرار دے دیا گیا، جس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ پنجاب کی جامعات میں قرآن مجید ترجمے کے ساتھ پڑھے بغیر ڈگری نہیں ملے گی۔ قرآن مجید کا نصاب اسلامیات کے مضمون کے علاوہ پڑھایا جائے گا۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کا تاریخی اقدام، یونیورسٹیز میں ترجمے کے ساتھ قرآن پاک پڑھانا لازمی قرار دے دیا گیا، جس کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ پنجاب کی جامعات میں قرآن مجید ترجمے کے ساتھ پڑھے بغیر ڈگری نہیں ملے گی۔ قرآن مجید کا نصاب اسلامیات کے مضمون کے علاوہ پڑھایا جائے گا۔ اہم خبر سے آپ کو اپڈیٹ کر رہے ہیں۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور کا تاریخی اقدام، یونیورسٹیز میں ترجمے کے ساتھ قرآن پاک پڑھانا لازمی قرار دے دیا گیا، جس کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے۔ پنجاب کے جامعات میں قرآن مجید ترجمے کے ساتھ پڑھے بغیر ڈگری نہیں ملے گی۔ اس پر بات کرنے کے لیے لاہور سے ہمارے ساتھ موجود ہیں نمائندہ ٹی وی ٹوڈے علی طارق۔ علی طارق، اس حوالے سے کیا تفصیلات ہیں آپ کے پاس؟ جی، آج سے تقریباً 1 منتھ پہلے رمضان میں یہ تقریب گورنر ہاؤس میں منعقد ہوئی تھی۔ وہاں پہ تمام جو یونیورسٹیز کے وی سی ہیں وہ بلائے گئے تھے، اور ایک گورنر پنجاب نے بڑا ہی اچھا اور ایک تاریخی قدم اٹھایا ہے، جس میں یہ کہا گیا تھا کہ
تمام یونیورسٹیز میں قرآن مجید کا ترجمے کے ساتھ جو ہے پڑھانا جو ہے وہ لازمی قرار دیا جائے گا، اور یہ جو لیکچرار پروفیسر وغیرہ یہی پڑھائیں گے، اس کے لیے کوئی علیحدہ ٹیچرز وغیرہ نہیں رکھے جائیں گے۔ یہ ایک بہت بڑا قدم تھا، لیکن آج اس کا باقاعدہ نوٹیفیکیشن جاری کر دیا گیا ہے جس پہ جو قرآن مجید کی تعلیم ہے اور ترجمے کے ساتھ جو ہے وہ جو ہے پڑھایا جائے گا اسٹوڈنٹس کو، تاکہ قرآن مجید کا جو اصل فائدہ ہے وہ عوام تک، مسلمانوں تک پہنچ سکے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ گورنر پنجاب سے جب اس حوالے سے ہم نے بات کی تھی پہلے، تو ان کا یہی کہنا تھا کہ قرآن مجید جو ہے وہ مسلمانوں کے لیے ایک صراط مستقیم پہ چلنے کے لیے ایک بہت بڑی چیز ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں ہر چیز بیان کی ہوئی ہے، اور ہوتا یہ ہے کہ ہم لوگ عربی نہیں جانتے تو ہم قرآن مجید سے جو اصل فائدہ ہے وہ حاصل نہیں کر پاتے، اس لیے ترجمے کے ساتھ جب ہر نوجوان شخص پڑھے گا تو لازمی بات ہے اس سے بے حد فائدہ ہوگا، اور جو زندگی کے بھی معاملات ہیں اور باقی جو معاملات ہیں ہم اس سے فائدہ اٹھا سکیں گے قرآن مجید سے۔ تو اسی لیے گورنر پنجاب نے یہ بڑا ایک تاریخی قدم اٹھایا، اور اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو یہ بتاؤں کہ جو وی جی سی ہیں یونیورسٹیز کے وہ بھی اس چیز سے بڑا ہی خوش ہیں، اور خوشی کا انہوں نے اظہار کیا کہ یہ ایک قرآن مجید کو ترجمے کے ساتھ جو پڑھایا جائے گا ایک تاریخی اور ایک اچھا قدم۔ جی بہت شکریہ علی طارق، آپ ہمیں تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے۔ گورنر پنجاب کی جانب سے تقریباً ایک ماہ قبل یہ اعلان کیا گیا تھا رمضان کے ماہ میں کہ یونیورسٹیز میں قرآن مجید کی تعلیم لازمی قرار دے دی جائے گی، اور اب گورنر پنجاب کی جانب سے یہ تاریخی اقدام اٹھایا گیا ہے اور جس کا نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ کو بتائیں کہ گورنر پنجاب کی جانب سے تاریخی قدم اٹھایا گیا ہے اور قرآن مجید کی تعلیم لازمی قرار دے دی گئی ہے۔ یونیورسٹیز میں ترجمے کے ساتھ قرآن مجید پڑھایا جائے گا۔ گورنر پنجاب کی جانب سے تقریباً ایک ماہ قبل یہ اعلان کیا گیا تھا جس میں یہ کہا گیا تھا کہ یونیورسٹیز میں قرآن مجید کی تعلیم کو لازمی قرار دیا جانا چاہیے تاکہ جو اسٹوڈنٹس ہیں، طالب علم ہیں، وہ اخلاقیات سیکھ سکیں۔ اب اس پر امپلیمنٹ کر دیا گیا ہے اور گورنر پنجاب کی جانب سے نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے جس پر یونیورسٹیز کے جامعات کے جو وائس چانسلر ہیں ان کی جانب سے بھی مسرت کا اظہار کیا گیا ہے۔ ابھی آپ کو بتائیں کہ لاہور میں تمام تر داموں کے باوجود پیٹرول نایاب ہے۔ جہاں پیٹرول دستیاب ہے وہاں لمبی لمبی قطاریں لگ گئی ہیں۔ لاہور کے آدھے سے زیادہ پیٹرول پمپ بند ہیں۔ کھلے پیٹرول پمپ بھی 100 روپے سے زیادہ کا پیٹرول نہیں دے رہے۔ تفصیلات جانتے ہیں علی طارق کی اس رپورٹ میں۔ پٹرول بحران نے شہریوں کی زندگی کا پہیہ جام کر دیا۔ 11ویں روز بھی شہری پٹرول کے لیے خوار ہوتے رہے۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ پٹرول پمپس کی بندش اور خود ساختہ بحران کی وجہ سے مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ کہیں سے پیٹرول نہیں مل رہا ہے، اور جہاں پر بھی میں گیا ہوں پمپ کے پاس گیا ہوں تو انہوں نے بولا 150 سے لے کر 160 روپے تک کے لیٹر آپ کو پیٹرول ملے گا۔ آدھے گھنٹے سے ڈھونڈ رہا ہوں، ابھی ادھر مل رہا ہے تو پھر یہاں سے لینے لگا ہوں۔ بہت زیادہ مشکل ہے، پیٹرول کہاں بھی نہیں مل رہا ہے نا۔ یہ عوام کو یہ سوچنا چاہیے کہ نا حکومت کو عوام پر کچھ سوچے۔ دوسری جانب جو پٹرول پمپ بند ہیں ان کے مالکان کا کہنا ہے کہ پیچھے سے سپلائی نہیں آ رہی۔ جس کو بھی آرڈر دے انہوں نے کہا کہ بلیک میں مل رہا ہے، آپ 85 روپے لیں ہمارے سے اور آپ آگے بیچیں، 90 بیچیں، 100 بیچیں، کیونکہ ہم جب کہتے ہیں آرڈر دیتے ہیں تو وہ کہتے ہیں جی مل نہیں رہا، کیونکہ شارٹ فال چاہ رہا ہے جی، پیچھے سے گورنمنٹ نے ہمیں سٹاک نہیں دیا۔ شہر کے اکا دکا پٹرول پمپوں پر لمبی قطار اور طویل انتظار کے بعد بھی بیشتر شہری پٹرول ختم ہونے پر مایوس لوٹنے لگے۔ 11 روز سے پٹرول کا بحران ختم نہ ہو سکا۔ شہریوں کا کہنا ہے کہ جب پٹرول دے نہیں سکتے تو سستا کیوں کرتے ہو۔ کیمرہ مین نعیم احمد کے ساتھ علی طارق، ٹی وی ٹوڈے، لاہور۔ اور اب خبر شامل کریں گے موسم کے حوالے سے۔ ملک بھر میں پری مانسون سیزن کا آغاز کل سے ہوگا۔ رواں سال محکمہ موسمیات کی زیادہ بارشوں کی پیش گوئی۔ کشمیر اور سندھ میں 20% زیادہ بارشیں متوقع ہیں۔ دریاؤں میں سیلاب کا خدشہ ہے۔ محکمہ موسمیات کا کہنا ہے کہ ملک بھر میں پری مانسون سیزن کا آغاز کل سے ہوگا۔ رواں سال محکمہ موسمیات نے زیادہ بارشوں کی پیش گوئی کی ہے۔ کشمیر اور سندھ میں 20% زیادہ بارش متوقع ہے۔ دریاؤں میں سیلاب کا خدشہ۔
और अब खबरें बैनुल-अक़वामी मंजरनामे से। अमेरिका में पुलिस की फायरिंग से एक और सियाफाम शख्स हलाक हो गया। गिरफ्तारी से भागने पर पुलिस ने नौजवान पर फायरिंग की, जिससे वो मारा गया। वाक़या रियासत जॉर्जिया के शहर एटलांटा में पेश आया। वाक़े के फुटेज मंजर आम पर आने के बाद एटलांटा में शदीद मुजाहरे, सियाफाम शहरी की हलाकत पर पुलिस चीफ ने इस्तीफा दे दिया। पुलिस के मुताबिक उन्हें इत्तला मिली कि एक शख्स रेस्टोरेंट के ड्राइवर थ्रू हिस्से में पार्क की गाड़ी में सो रहा है, जिसकी वजह से दीगर कस्टमर उसके गिर्द घूम रहे हैं। पुलिस का दावा है कि सियाफाम शख्स ने गिरफ्तारी के दौरान मुज़ाहमत की और मुबैना तौर पर पुलिस का टीजर लेकर भागने की कोशिश की और इस दौरान दो पुलिस एहलकारों में से एक ने सियाफाम शख्स पर गोली चला दी। बाद ब्रुक्स को अस्पताल ले जाया गया, जहां वो जख्मों की ताप न लाते हुए दम तोड़ गया। सियाफाम शहरी की हलाकत के खिलाफ अमेरिका के शहर एटलांटा में पुलिस के खिलाफ एहतजाज किया गया और मुश्तिल मुजाहिरीन ने इमलाक को आग लगा दी। पुलिस के हाथों शहरी के कत्ल पर एटलांटा में पुलिस के सरबराह ने अपने ओहदे से इस्तीफा दे दिया। न्यूज स्टूडियो से फिल वक्त इतना ही। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए टीवी टुडे, खबर सबसे पहले।